अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। पाकिस्तान पर इस वक्त दो समतों से हमला जारी है। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो कोयटा इस वक्त मैदान जंग का मंजर पेश कर रहा है। और क्या अफगान शहरी पाकिस्तानी फौज के ऊपर हमला आवर हैं और पाकिस्तान फजाइया से मुतल्लिक क्या खबरें गर्दिश कर रही हैं, इन तीनों खबरों के ऊपर हमने आज के इस व्लॉग में बात करनी है। आज तारीख है 8 सितंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इस वक्त जो सबसे पहले हम जिस खबर के ऊपर बात कर लेते हैं वो ये है कि क्या अफगान शहरी अफवाज पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हैं। तो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी जराये से जो खबर सामने आई है उसमें यह बताया गया है कि बाजोड़ में, मोहम्मद में और जो बनू एफसी लाइन के ऊपर हमला हुआ है, रिसेंटली जो वाकयात हुए हैं इनमें ज्यादातर आपको अफगान शहरी मिले हैं जिन्होंने कलदम टीटीपी के अंदर शमूलियत इख्तियार कर ली है। बनू से मुतलिक इनके नाम भी जारी किए गए हैं, इनकी तस्वीर भी जारी की गई है कि 5 शिद्दत पसंद आए थे, उनमें से 3 का जो ताल्लुक है वो अफगानिस्तान के शहरी थे और इनकी तमाम तर की जो डिटेल्स हैं वो अफगान हुकाम के साथ शेयर भी कर दी गई हैं। और ये एक और सबूत है जो रियासत पाकिस्तान की जानिब से अफगान हुकाम को बता दिया गया है कि आपके शहरी, आपकी मट्टी किस तरह से पाकिस्तान के अगेंस्ट, पाकिस्तान के इदारों के अगेंस्ट, पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। और ये पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने आप लोगों की मेज़बानी की है 40 से 44 साल, मगर उसके बावजूद आप इस एहसानमंदी का, आप इस मेहमान नवाजी का किस किस अंदाज में सिला दे रहे हैं, उन तमाम चीज़ों के रिकॉर्ड जो हैं वो रियासत की जानिब से एक बार फिर अफगान हुकाम के सामने रख दिए गए हैं। मामला यहाँ तक नहीं रुका है बल्कि पाकिस्तान का सबर भी अब जवाब देता हुआ जा रहा है, क्योंकि कल हमने आपसे ये चीज़ शेयर की थी कि पाकिस्तान की जानिब से जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के सरहद से मुत्तसिल इलाके हैं अफगानिस्तान के, और उनके अंदर सूबे आते हैं, ये छोटी छोटी जगह आती हैं, पाकिस्तान ने मार्क करके, हाईलाइट करके 34 मकामात की निशानदेही की थी कि यहाँ पर कलदम टीटीपी, कलदम बीएलए के तरबीती मराकज़ हैं, उनके ठिकाने हैं, उनकी महफूज पनागाहें हैं, वो अपनी फैमिलीज, अपने ख़ानदानों के साथ यहाँ पर रहते हैं और उन्हें तमाम तरह के जो वसाइल हैं वो दिए जा रहे हैं। तो बराए करम अफगान हुकाम से कहा गया था कि आप इनके अगेंस्ट कार्रवाई करें, वरना पाकिस्तान के पास कोई और ऑप्शन नहीं बचेगा। अपनी सालिमियत की हिफाजत के लिए फिर हमें जो कुछ भी करना पड़ा हम वो करेंगे। और यही वो खबर है और यही वो बात है जो बहुत तेजी के साथ गर्दिश भी कर रही है कि किसी भी मुमकिन सूरत हाल के लिए आपको पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है या ड्रोन इस्तेमाल, इन तमाम चीज़ें आपको बड़ी मुतहरिक भी नज़र आ रही हैं। और आप ये कह सकते हैं कि मुकम्मल तौर के ऊपर अलर्ट वाली इस वक्त सूरत हाल आपको बनती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि हालात बहुत कशीदा हो चुके हैं। पाकिस्तान मुतादिद बार सबूत रख चुका है अफगान हुकाम के आगे, मगर अफगान हुकाम ये बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि उनकी सरजमीन में ना ही कलदम टीटीपी है और ना ही उनके मुल्क से कोई आकर पाकिस्तान के ऊपर हमला करता है। ज़्यादा दूर की बात नहीं, ये अभी रिसेंटली जो आज सिक्योरिटी जराये से जो खबर सामने आई जिसमें अफगान शहरियों की निशानदेही करके बताया गया है, उसके बावजूद भी अफगान हुकाम इस बात के लिए मानने के लिए तैयार नहीं है। जो रिसेंटली स्टेटमेंट आई है अफगानिस्तान के डिप्टी वज़ीर दाखिला की जानिब से, कहीं ना कहीं ये लगता है कि अफगान हुकाम के हलकों के अंदर, कुछ धड़ों के अंदर इस बात को संजीदा लिया जा रहा है कि जो पाकिस्तान की कंसर्न है वो वाकई सही मानों में है, उन्हें एड्रेस करना, उन्हें दूर करना ज़रूरी है। वो इसलिए कि जो अफगानिस्तान के डिप्टी वज़ीर दाखिला हैं, जो कंधारी ग्रुप के अंदर ही जिनका शुमार किया जाता है, उनकी जानिब से कहा गया है कि हमारे जो लोग हैं इन्हें यहाँ वहाँ नहीं देखना चाहिए, और अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो वो अपने अमीर के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और जिससे अमारात इस्लामी को नुकसान भी पहुँच सकता है। ये उनकी स्टेटमेंट है। यानी उनका जो कहने का मतलब है वो ये है कि ये जो हमारे शहरी कलदम टीटीपी के अंदर जाके शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं और पाकिस्तान में जाकर फिर ऐसी कार्रवाइयाँ करते हैं, और इससे अफगानिस्तान की जो हुकूमत है या जो रियासत है उसके लिए मुश्किलात पैदा हो रही हैं। ये बयान तो उनके सामने आ गया उनकी उनकी तरफ से, लेकिन इसके अंदर मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि आपको मुकम्मल तौर के ऊपर पढ़ने की भी ज़रूरत है और अफगान हुकाम से जो जवाब तलबी करनी है या उनसे एक बयान ले लें, जो दीगर जो फतावे आते हैं इनकी ज़रूरत ही नहीं है। अफगानिस्तान के जो मौजूदा जो अफगान हुकाम हैं, उनके जो अमीर हैं, सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा, अगर वो ये स्टेटमेंट जारी कर दें कि खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का हिस्सा है, ये पाकिस्तान का ही सूबा है, तो इससे बहुत सारे मसाइल आपको हल होते हुए नजर आएंगे। क्योंकि असल जो चीज़ है, जो लड़ाई है, जो नज़रियात की लड़ाई इन्होंने बनाई हुई है, ये जो ड्यूरल लाइन है, ये तो अफगान हुकाम उनको मानते ही नहीं, उनको तस्लीम ही नहीं करते। अब ऐसे कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयाँ हैं वो गैर शरई हैं, पाकिस्तान के अंदर जो लड़ाइयाँ हैं वो इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक नहीं है, लेकिन
یہ تو بتائیے کہ پاکستان شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ اس چیز کے اوپر فتویٰ یا بیان دینے کی ضرورت ہے افغانستان کے جو سپریم لیڈر ہیں، لیکن وہ جانتے ہیں، وہ خود بھی اس بات کو بڑی بخوبی طریقے سے جانتے ہیں کہ وہ ایسی کوئی بھی بات نہیں کریں گے جس سے ان کے اپنے ہی لوگ ان کے اگینسٹ بھی ہو سکتے ہیں، یا جو افغانستان جو ایک ڈیفینیشن بنا کر بیٹھے ہیں کہ پاکستان تو شروع ہی اٹک سے آگے آگے ہوتا ہے، تو یہاں پر ہم جو کچھ بھی کرتے رہیں، یہ ان کی ڈیفینیشن کے مطابق عین شریعت ہی کہلائے گی۔ تو بہرحال اس وقت جو افغانستان کی صورتحال ہے اور پاک افغانستان کی جو تعلقات کی نوعیت ہے، وہ دن بدن آپ کو خراب ہوتی بھی جا رہی ہے۔ پاکستان روز بروز ثبوت بھی دے رہا ہے، مگر اس کے باوجود بھی افغان حکام کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اس لیے پاکستان کا صبر بھی اب جواب دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کوئٹہ کی صورتحال کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ آج محمود خان اچکزئی اور اختر مینگل صاحب کی جانب سے اپنے ایک احتجاج کی کال دی گئی تھی 8 سپٹمبر کو ہی، یعنی کہ آج کے دن، اور یہ احتجاج ابھی مکمل آپ کو ایک جنگ کا منظر پیش کر رہا ہے، کیونکہ اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جو میں کہہ سکتا ہوں، لیکن ایک چیز جو بہت کہنا ضروری ہے کہ میں کسی سیاسی جماعت کے اوپر الزام نہیں لگا رہا، لیکن ایک اسسمنٹ ہوتی ہے کہ جب بھی کسی بھی صوبے کے اندر، بالخصوص خیبر پختونخوا بلوچستان کے اندر کالعدم تنظیموں کا ان کے اگینسٹ کاروائیاں تیز ہوتی ہیں، وہ کمزور پڑنے لگتی ہیں، تو پھر ہم ایسی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بہت زیادہ ہوتی ہوئی نظر ہمیں آتی ہے، اور پھر وہ سیکیورٹی اداروں ان کے اگینسٹ ہی لوگوں کو ان کے خلاف کھڑا کرنے کی ایک پورا ایک پیٹرن ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ یہ کس ملک میں ہوتا ہے؟ آپ دنیا کے، اختر مینگل صاحب کی جائیدادیں ہیں دبئی میں ہوں گی، ان کی آل اولاد جو ہوگی وہ باہر ملک میں بھی رہتی ہیں، آپ ان سے کہیے کہ آپ برطانیہ کے اندر ہی ایسا احتجاج ریکارڈ کر کے بتائیں جیسا آپ پاکستان میں چاہتے ہیں، یعنی نہ ہی آپ انتظامیہ سے مشاورت کریں، نہ ہی آپ کوئی وقت بتائیں، نہ ہی اس کا کوئی اختتامی وقت بتائیں۔ اگر آپ یہ کہیں آپ نے سڑکیں بند کرنی ہیں، آپ نے پورے صوبے کو مفلوج کرنا ہے، یہ دنیا کے کسی بھی مہذب معاشرے کے اندر ایسا احتجاج الاؤ ہی نہیں ہے، بلکہ یہ جرم کہلاتا ہے، آپ کو اس کی سزا ہوتی ہے۔ لیکن ہمیں پاکستان میں تمام آزادی اظہار رائے چاہیے۔ ہاں، لیگل طریقہ یہی ہے، آپ انتظامیہ کو بتائیے، اگر انتظامیہ آپ کو جگہ نہیں دے رہی، وقت نہیں دے رہی، اس صورت میں یقیناً انتظامیہ قصوروار ہے، اور یہ آپ کا ایک حق ہے جمہوری جو آپ کو نہیں دیا جا رہا۔ لیکن یہ کہیں نہیں ہوتا کہ آپ انتظامیہ سے نہ ہی کوئی مشاورت کریں، اور نہ ہی انہیں کوئی اپنے احتجاج کا وقت بتائیں، نہ ہی اختتامی وقت بتائیں، اور آپ سیدھا آ کر یہ کہیں کہ آپ نے مین شاہراہیں بند کرنی ہے۔ تو وہی ہو رہا ہے ابھی جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، اور امید ہے کہ جب تک یہ اپلوڈ ہوگی تو کسی حد تک صورتحال بہتر بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو ابھی تک جو اطلاعات آ رہی ہیں اس میں یہی ہے کہ کافی پتھراؤ بھی کیا گیا ہے، سیکیورٹی ادارے صورتحال کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر چونکہ لوگوں کو لایا ہی اس نظریے سے تھا کہ ریاست ہی آپ کے اگینسٹ ہے اور ریاست ہی آپ کے ساتھ جو ہے وہ ناانصافیاں کرتی ہیں، تو پھر لوگوں کے جذبات ابھار کر آپ اس سطح کے اوپر لے آئیں گے تو وہ پھر ان کا جو اعتماد ہے وہ اپنے سیکیورٹی اداروں کے اوپر یا ریاست کے اوپر کم ہوتا ہوا بھی نظر آتا ہے، اور ایسا کرنا کم از کم ایک سیاستدان کو زیب نہیں دیتا، اور یقیناً یہ ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس سے پاکستان کی جو مخالف قوتیں ہیں، ریاست مخالف قوتیں ہیں، وہ اس سے فائدہ اٹھاتی ہیں۔ تو بہرحال میں کسی کے اوپر ان کی محب الوطنی کے اوپر سوال نہیں اٹھا رہا، لیکن یہ بنیادی قسم کے سوالات ہیں کہ آپ کو اگر احتجاج کرنا تھا یا آئندہ بھی کرنا ہے تو آپ کو انتظامیہ کو ان تمام چیزوں کو اعتماد میں لے کر کرنا چاہیے، کیونکہ آپ کو بھی سیکیورٹی تھریٹ ہے، اور صوبہ دوبارہ سے متحمل نہیں ہو سکتا خدا نخواستہ کوئی ایسا ناگوار واقعہ جو ہے وہ پیش آ جائے۔ اس سے پہلے جو ریسنٹلی جو اختر مینگل صاحب کے احتجاج کی جو جلسہ وہ کر رہے تھے، وہاں پر بھی ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا تھا، اس میں بھی انتظامیہ کو جو بتایا گیا وقت ہے کہ اختتامی وقت یہ ہوگا، اس ٹائم ختم نہیں کیا گیا بلکہ اس کے کئی گھنٹوں کے بعد کیا گیا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا وہ بھی ہمارے سامنے آیا کہ معصوم جو لوگ تھے جو جلسہ گاہ کے اندر موجود تھے وہ پھر جاں بحق ہوئے۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں جو آ رہی ہیں، اور خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی صورتحال سے مسلسل ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ صورتحال ابتر بھی ہے، اور پاکستان کے سیکیورٹی ادارے اس بات کے اوپر بھی ہیں کہ صورتحال کو بہتر سے بہتر بھی کرنا ہے، بڑی کامیابیاں بھی مل رہی ہیں، روز بروز اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس آتی ہیں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو اس سے جڑا تو آپ نے ضرور کمنٹ میں بتانا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، دوستوں سے شیئر کرنا ہے اس ویڈیو کو، اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔